बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो आप तक पहुंच सके और उसके नोटिफिकेशन भी आप तक जो है वो बआसानी पहुंच सकें। और उसके बाद एक रिक्वेस्ट है जो मैं हमेशा करता हूं कि अपने फ़लस्तीनी और गज़ा के मुसलमान भाइयों के लिए आवाज़ उठाते रहें। उनके ऊपर इसराइली फस्तायत और बर्बियत के जो है वो पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। वो आपके और हमारे अपने लोग हैं, तो उनके लिए आवाज़ बुलंद रखें और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उनका चर्चा करते रहें। नाज़रीन, मेरे पास कुछ खबरें जो मैंने आपके सामने रखनी है, शेयर करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और ताकि आप भी उन चीज़ों से बाखबर रहें और तमाम तर मामलात से आगाह रहें। तो मेरे पास कुछ खबरें हैं, उनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट खबर जो मैं समझता हूँ वो इमरान खान साहब की गुफ्तगू है। और उन्होंने आज सहाफ़ियों से गैर रस्मी और गुफ्तगू की है। वो क्या है, वो क्या अहम पॉइंट्स हैं जो आप तक रखना इम्पॉर्टेंट है, और फिर मरियम नवाज़ की क्या दिली ख्वाहिश है, क्या वो किस तरह से जो है वो आपके बच्चों को भी अपने आबाओ अजदाद का ग़ुलाम बना के रखना चाहती हैं। ये इसकी अमलन जो है वो इसके सबूत, इसके कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा ताकि आप भी जो है वो तमाम तर चीज़ों से आगाह रहें। मैं शुरू करता हूँ इमरान खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब ने जो है वो आज अडयाला जेल के अंदर मुख्तलिफ सहाफ़ियों से जो है वो गैर रस्मी गुफ्तगू की है। उसके अंदर उन्होंने बहुत अहम नुक्ते उठाए हैं, उन्होंने बहुत डिटेल्ड बातें की हैं, जिसके अंदर से मैं कुछ अहम चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ, फिर उसके ऊपर मैं अपनी मूव देता हूँ। उन्होंने कहा कि मैंने जलसे के अंदर जो है वो जो जलसा करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके अंदर मौलाना फजलुर रहमान को दावत देने का भी कहा है। यानी फिर उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान को दावत तो ज़रूर देंगे, लेकिन उनका पता नहीं है कि वो क्या करते हैं। यानी इमरान खान साहब जो है वो उनकी सोच जो है वो यही है कि मौलाना फजलुर रहमान कभी भी जो है वो खिसक सकते हैं, स्लिप हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमने उसको दावत दे दी है, अगर उन्होंने आना होगा तो 100 बिस्मिल्लाह, अगर बाकी उनको जो है वो उनके ऊपर यकीन नहीं है। फिर उन्होंने हसन हुसैन नवाज़ के हवाले से जो है वो एक बात की। उन्होंने कहा कि इन्होंने जो फ्लैट्स बाहर बेचे हैं, यानी जो है वो हाफ़ कीमत पे जो बिकने वाले फ्लैट्स जो हैं वो उन्होंने बहुत ज़्यादा कीमत के ऊपर बेचे हैं। यानी ग़ालिबन कोई 18 अरब रुपए, यानी पाकिस्तानी 9 अरब की मालियत के वो थे। अब मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन जो है वो अकॉर्डिंग टू द इमरान खान उन्होंने कहा कि वो 18 अरब रुपए के बेचे गए। तो ये पैसा कहाँ से आया, कहाँ से उन्होंने ला के इन्वेस्ट किया? और फिर उन्होंने कहा कि इसकी तो तहकीकात आज तक नहीं हुई, लेकिन उन्होंने कहा कि मरियम नवाज़, वो तो कहते थे कि ये सारी चीज़ें मरियम नवाज़ की हैं, लेकिन मरियम नवाज़ यहाँ पे कहती है मेरे नाम पे तो कोई प्रॉपर्टी नहीं है। खैर, ये चीज़ें ये इमरान खान साहब ने जो है वो शेयर की। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा को लगता है कि मैंने जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ लगाना था, इसी वजह से उन्होंने जो है वो जनरल फैज़ को ओहदे से हटाया। यानी उन्होंने फिर जनरल बाजवा के हवाले से जो बात की है, जो उनके पॉइंट ऑफ व्यू है, जिस पॉइंट ऑफ व्यू के को डाउन करने के लिए इतना सारा कुछ किया गया, वो अभी भी इमरान खान साहब के हवाले से वही है। फिर उन्होंने कहा कि पीटीआई को क्रश करने के लिए इन्होंने एक मुनज़्ज़म साजिश की, जो डेफिनेटली वो 9 मई के हवाले से बात कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल फ्लॉप हो चुकी है और पीटीआई किसी सूरत क्रश नहीं हुई। फिर उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर को वज़ीर-ए-आज़म के साथ तस्वीर अभी नहीं बनवानी चाहिए थी। कब बनवानी चाहिए थी? उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी जो है वो सूबे को चलाने के लिए पैसा चाहिए होता है, और केपी को चलाने के लिए हमें पैसा चाहिए। और अली अमीन गंडापुर को तब तस्वीर बनानी चाहिए थी जब वो वज़ीर-ए-आज़म से इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर बात कर लेते, पैसे उनको मिल जाते, तब वो तस्वीर बनाते। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि इंटरनेशनली पाकिस्तान के जो खारजा ताल्लुकात हैं वो बहुत कमज़ोर हो चुके हैं। यानी उन्होंने कहा कि ये मौजूदा जो गवर्नमेंट गुजरी है निगरां, और फिर उसके बाद अभी की जो गवर्नमेंट है, इनके साथ जो है वो बाकायदा तौर पे कोई कंट्री जो है वो तावन करने के लिए तैयार नहीं है। और उसकी बेसिक रीज़न उन्होंने बताई है कि जब तक इलेक्शन साफ शफाफ नहीं हो जाते, अगर हो जाते तो फिर ये सारी चीज़ें मुख्तलिफ होती। इन्होंने इसी हवाले से कहा है कि IMF की किस्त का जो फ़ायदा समझा जा रहा है कि होगा, जो अभी उन्होंने रिलीज़ करनी है, तो उन्होंने कहा उसका फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान में जब तक जो है वो सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, तब तक कोई भी जो है वो लोग, कोई भी फॉरेनर्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, और ये जो किस्त है ये सिर्फ़ और सिर्फ महंगाई और सारी चीज़ों के अंदर गुजर जाएगी।
اور یہی ساری چیزیں انہوں نے جو ہے وہ شیئر کی ہیں. انہوں نے عمران خان صاحب کا جو ایک پوائنٹ آف ویو تھا جو جیل جانے سے پہلے تھا وہ باقاعدہ طور پہ ابھی بھی قائم ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں مینٹلی 5-6 مہینے 7 مہینے اور جیل میں آرام سے بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. یعنی وہ مینٹلی طور پر بھی جو ہے وہ ٹارچر ان کے تمام تر چیزوں سے نہیں ہوئی. خیر, ان کی کچھ آج کیسز کے اندر یہ بریت بھی ہوئی ہے. 9 مئی کے حوالے سے بھی کچھ کیسز تھے, ان کے اوپر بھی بات ہوئی ہے, اور کچھ کیسز کے اندر فیصلے ہو چکے ہیں. کئی کیسز کو جو ہے وہ ملتوی کر کے آگے لے کے جایا جا چکا ہے. اچھا جی, اب میری مین سٹوری مریم نواز صاحبہ کے جو ہے وہ کارنامے ہیں, مریم نواز صاحبہ کی دل کی خواہش کیا ہے, یہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. ایک خبر ہے جو کافی دیر سے سرکولیٹ کر رہی تھی آج, لیکن میں نے سوچا کہ چلو آپ سے میں بات کرتا ہوں, آپ تک رکھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کس طرح سے جو ہے وہ لوگوں کو اور یعنی میں اور آپ کے بچوں, آنے والی جو نسلیں ہماری, یعنی ہمارے بچوں کو بھی کس طرح سے آل شریف کے لیے جو ہے وہ ان کے غلام بنا کے رکھنا چاہتی ہیں, اور ان کی جو ہے وہ بچوں کی لسٹ میں, ہمارے بچوں کی لسٹ میں جو ہے وہ شریف خاندان کو کتنا جو ہے وہ گڈ رکھنا چاہتی ہیں. اس کا عملاً ثبوت, اس کا جو ایک کچھ میرے پاس چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں, اور پھر آپ مریم نواز کی دلی خواہش دیکھیں کہ وہ کیا چاہتی ہیں. اچھا جی, یہ اب جو میں خبر شیئر کر رہا ہوں یہ باقاعدہ طور پہ سرکولیٹ کر رہی ہے. اس کے اوپر میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا, لیکن یہ خبر ہے جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. مجھے آپ بتائیے گا کہ کیا واقعی ایسی چیزیں پاسبل ہیں, کیا ایسا ہو سکتا ہے. تو شروع کرتا ہوں جی. 3 ماہ کا ترقیاتی بجٹ 55 ارب 35 کروڑ روپے کی لاگت کے 9 ترقیاتی منصوبوں کا نام نواز شریف کے نام سے منسوب کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یعنی 55 ارب 35 کروڑ روپے کے بجٹ کے جو منصوبے ہیں ان کو نواز شریف کا نام لگانے کا جو ہے فیصلہ کر لیا گیا ہے. سب سے زیادہ 30 ارب روپے کے فنڈز نواز شریف کے کینسر ہسپتال لاہور کے منصوبہ پر خرچ کیے جائیں گے. یعنی دیکھیے عمران خان صاحب کے اس ہاسپٹل کے جسٹ ان کو آپ یہ کہہ لیں کہ ان کی مینٹیلٹی یہ ہے کہ لوگوں کے اندر ایک سمپتی ہے عمران خان صاحب کے لیے, ان کے لیے اچھی ایک ریویوز رکھتے ہیں لوگ کہ انہوں نے کینسر ہاسپٹل بنایا ہوا لاہور کے اندر اور مفت وہاں پر علاج ہو رہا ہے. تو مریم نواز ان کے اس اسٹریٹجی کو یوز کرنا چاہتی ہے, حالانکہ وہ آپ سب جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا بیسک مقصد اس ہاسپٹل کو بنانا اور ہاسپٹل کے اندر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا سیاست نہیں ہے. لیکن ان کا جو ابھی موٹیو ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے. پھر منصوبوں کا نواز شریف کے نام سے منسوب کرنے کا مقصد نوجوان نسل میں ان کی مقبولیت کو یقینی بنانا ہے. یعنی نوجوان نسل کو جو میں بات کر رہا ہوں, ہم اور آپ کے بچوں کو جو ہے وہ ان کے لیے مقبول بنانا ہے. اس کے بعد جی پنجاب حکومت کے 30 ارب کی لاگت سے جو رمضان نگہبان پیکج 64 لاکھ مستحق گھرانوں میں فراہمی کر رہی ہے, اس پر بھی نواز شریف کی تصویر ہے. یعنی وہ تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ کوئی بھی عہدہ ہونے کے باوجود نہ ہونے کے باوجود پھر بھی ان کی جو تصویر ہے وہ گھر گھر پہنچ رہی ہے. اچھا جی, پھر اس کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی خواہش پر 9 منصوبوں کو نواز شریف کے نام سے منسوب کیا گیا. اب میں آپ کو ان کے نام بتا دیتا ہوں, پھر آپ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ہمیں کچھ ایسا ہوتا نظر آئے گا. اب اس کے اندر جو ہے وہ سب سے پہلا منصوبہ جس کے اوپر ان کا دل چاہتا ہے کہ اس کے اوپر نواز شریف صاحب کی تصویر لگے, نواز شریف صاحب کا نام لگے, اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر مستقبل کے اندر جو ہے ماہم اور آپ کے بچے جو ہیں وہ ان کا نام جو ہے وہ یاد رکھیں. اچھا جی, اس کے اندر سب سے پہلا جی میڈیکل کالج گجرات, نمبر 2 ہے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی سرگودا, انسٹیٹیوٹ آف کینسر ہاسپٹل جس کی میں بات ابھی کر رہا تھا, یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یعنی UET ملتان, اور پھر انفارمیشن ٹیکنالوجی سٹی لاہور, اور پھر جی آسو ٹرف اسٹیڈیم سیالکوٹ, ہاکی اسٹیڈیم سیالکوٹ, THQ ہسپتال, سڑک چوبارہ ضلع لیا بھی شامل ہیں. تو یہ چیزیں جن کی بنا پر سمجھتی ہیں مریم نواز صاحبہ کہ منصوبوں کے اوپر نام لکھ کر, منصوبوں کے اوپر جسٹ تختی لگا کے یہ لوگوں کی جو ہے وہ سمپتی, لوگوں کے جو دل کے اندر محبت پیدا کر سکتی ہیں اپنے لیے, اپنے خاندان کے لیے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا پاسبل ہے, کیونکہ اب بچہ جانتا ہے کہ پاکستان کے اندر جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کے اب تک جتنی بھی تباہی ہے, جتنی بھی بربادی ہے, اس کے ذمہ دار صرف 2 یا 3 خاندان ہیں. اور اس چیز کو کیسے جھٹلایا جا سکتا ہے؟ لوگ اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں, لوگوں کے اندر شعور ہے, لوگ چیزیں خود سرچ کرتے ہیں, لوگ ریسرچ کرتے ہیں, پھر جا کے کسی نہ کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کرنے سے یا اس طرح کے جو ہے وہ مارکیٹنگ ٹیکس سے جو ہے وہ آپ لوگوں کے اندر اپنی محبت پیدا کر سکیں گے.
تو اگر یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح کی گفتگو کر سکیں. اللہ نے کے بعد.